हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, माह रमज़ानुल मुबारक की आमद है। इस महीने में रब ताला बंदों पर ख़ास अपना फज़्ल व करम फरमाता है। और मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, इसके पहले 10 दिन रहमत हैं और दूसरे 10 दिन मगफिरत हैं और तीसरे 10 दिन जो हैं वो जहन्नम से आज़ादी के 10 दिन हैं। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, हज़रत सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला आप फरमाते हैं कि मेरे आका करीम नूर मुजस्सम शाहे बनी आदम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व बारक वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब रमज़ान की पहली रात आती है, अल्लाह करीम आसमानों के दरवाजे खोल देता है। एक रवायत में आता है कि अल्लाह करीम जन्नतों के दरवाजे खोल देता है। हज़रत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं कि नबी रहमत अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा इस माह मुकद्दस की रातों में रब ताला के हुजूर सुजूद करता है, यानी रब ताला के हुजूर खड़ा होता है, रब ताला के हुजूर सजदे करता है, अल्लाह करीम एक सजदे के बदले इसको 1500 नेकी अता फरमाता है। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, आप फरमाते हैं कि अल्लाह करीम इन सजदों के बदले से जन्नत में एक आलीशान महल तैयार करवाता है, जिसके 60,000 दरवाजे होते हैं और हर दरवाजा ही सोने का होता है। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, हजरत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं कि जो बंदा इस माह मुबारक का पहला रोजा रखता है, अल्लाह करीम आखिरी रोजे तक इसके तमाम गुनाहों को माफ फरमा देता है। हजरत अबू सईद खुदरी फरमाते हैं कि अल्लाह करीम रोजेदार के लिए 70,000 फरिश्ता मुकर्रर फरमा देता है। जो 70,000 फरिश्ता सुबह से लेके शाम तक, शाम से लेके सुबह तक उस बंदे मोमिन बंदे रोजेदार के लिए दुआए मगफिरत करता रहता है। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, अबू सईद खुदरी फरमाते हैं जो बंदा इस माह मुबारक की रातों में क़याम करता है, अल्लाह करीम रुकू करता है, सुजूद करता है, अल्लाह करीम हर सजदे के बदले जन्नत में एक दरख्त लगाता है। उस दरख्त का साया इतना वसी होता है कि घोड़ा सवार 5 बरस तक अपना घोड़ा दुराता रहे तो उसका साया खत्म नहीं होता। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के गुलामों, हजरत सैयदना जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हदीस मुबारक है, रावी हजरत जाबिर हैं, आप फरमाते हैं कि ताजदार मदीना सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, कि ताजदार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व बारक वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह करीम ने इस माह मुबारक यानी माह रमजानुल मुबारक में मेरी उम्मत को 5 चीजें ऐसी इनायत फरमाई हैं, 5 चीजें ऐसी अता फरमाई हैं जो मुझसे पहले किसी नबी को नहीं अता फरमाई। आप फरमाते हैं कि मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि जब रमजान की पहली रात आती है, अल्लाह करीम अपनी मखलूक की तरफ नजरे रहमत फरमाता है। और आप फरमाते हैं जिसकी तरफ रब ताला नजरे रहमत फरमाता है उसको कभी अजाब नहीं होता। आप फरमाते हैं दूसरी चीज रब ताला ने इस उम्मत मोहम्मदिया को क्या इनायत फरमाई है, आप फरमाते हैं कि जब सुबह से लेके शाम तक बंदा मोमिन रब ताला की रजा के लिए, रब ताला को राजी करने के लिए बंदा मोमिन सुबह से लेके शाम तक रोजा रखता है और उसके मुंह से बदबू आने लग जाती है, यानी प्यास और भूख की वजह से उसके मुंह से बदबू आने लग जाती है। मेरे आका करीम इरशाद फरमाते हैं कि वो बदबू रब ताला के नजदीक कस्तूरी अंबर से भी बेहतरीन है। मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि तीसरी फजीलत ये है कि अल्लाह करीम फरिश्तों को हुक्म दे देता है कि बंदे रोजेदार के लिए सुबह से लेके शाम तक दुआए मगफिरत करो। आप फरमाते हैं कि चौथी चीज रब ताला ने जो रोजेदार को इस माह मुकद्दस में अता फरमाई है वो ये है कि अल्लाह करीम जन्नत को हुक्म देता है
کہ اے جنت آراستہ ہو جا، ان قریب میرا بندہ تجھ میں راحت پانے کے لیے، تجھ میں سکون پانے کے لیے آ جائے گا۔ میرے آقا کریم ارشاد فرماتے ہیں پانچویں فضیلت، پانچویں چیز رب تعالیٰ نے جو عنایت فرمائی ہے محمدیہ کو، وہ یہ ہے کہ جب رمضان کی آخری رات آتی ہے اللہ کریم جتنے روزے دار ہوتے ہیں سبھی کو بخش دیتا ہے، سبھی کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ جب میرے آقا نے یہ فرمایا تو ایک صحابی رسول کھڑے ہو گئے، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یہ شب قدر کی رات ہے؟ تو میرے آقا کریم نے ارشاد فرمایا نہیں نہیں، یہ شب قدر کی رات نہیں، بلکہ دیکھا ہے آپ نے کہ جب مزدور کام مکمل کر لیتا ہے تو اس کو پوری اجرت دی جاتی ہے۔ اسی طرح بندہ مومن رمضان میں رب تعالیٰ کے حضور رکوع و سجود کرتا ہے اور صبح کو روزہ رکھتا ہے، اللہ کریم اجرت کے طور پر بندہ مومن کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ، آپ حضور کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا بیان کر کے فرماتے ہیں کہ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب شعبان کی آخری رات آئی تو میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا کہ اے مسلمانوں، تمہارے پاس رحمتوں والا، برکتوں والا، عظمتوں والا مہینہ آنے والا ہے۔ میرے آقا کریم نے ارشاد فرمایا یہ مہینہ ایسا مہینہ ہے، اس مہینے میں ایک رات ایسی ہے جو 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ میرے آقا کریم نے ارشاد فرمایا اس کے روزے ماہ رمضان المبارک کے روزے رب تعالیٰ نے بندہ مومن پر فرض کروا دیے ہیں۔ میرے آقا کریم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ اس میں اپنا نیکی کا کام کرتا ہے اللہ کریم اس کو فرض کے برابر ثواب عطا فرماتا ہے، اور جو بندہ اس میں فرض ادا کرتا ہے اللہ کریم اس کو 70 گنا فرض کے برابر ثواب عطا فرماتا ہے۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں، میرے آقا فرماتے ہیں یہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا اجر جو ہے جنت ہے۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بندہ اس ماہ مقدس میں کسی مسلمان کا روزہ افطار کرواتا ہے، کسی روزے دار کا روزہ افطار کرواتا ہے، اللہ کریم اس بندے کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ حضرت سلمان فارسی عرض کرتے ہیں یا سیدی یا رسول اللہ، ہم غریب ہیں، ہم کمزور ہیں، ہم روزہ افطار کروانے کی استطاعت نہیں رکھتے، تو میرے آقا کریم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ گھونٹ دودھ سے اور ایک کھجور سے یا ایک گلاس کے پانی سے کسی کو روزہ افطار کرواتا ہے اللہ کریم اسی کو بھی یہی ثواب عطا فرمائے گا کہ اللہ کریم اس کے بھی سارے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ میرے آقا کریم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ اس ماہ مقدس میں روزے دار کو پیٹ بھر کر کھانا کھلاتا ہے، خوب شراب کرتا ہے، تو اللہ کریم اس کو کل قیامت والے دن حوض کوثر سے میرے ہاتھ سے جام عطا فرمائے گا کہ یہاں تک کہ وہ جنت میں داخل ہو جائے گا۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں، آئیں ہم بھی یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم بھی ماہ رمضان المبارک کی راتوں کو قیام کریں گے، رب تعالیٰ کے حضور سجود کریں گے اور صبح کو روزہ رکھیں گے اور لوگوں کے ساتھ بھلائی کریں گے، کسی کو ریاکاری کسی کے ساتھ نہیں کریں گے، کسی کو جھوٹ نہیں بولیں گے۔ میرے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں، اس ماہ مقدس کی قدر کریں، اور میرے آقا کریم نے ارشاد فرمایا کہ وہ بندہ بدبخت ہے جو رمضان المبارک کو اپنے زندگی میں پائے اور پھر بھی اپنی بخشش نہ کروا سکے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ کریم عمل کی توفیق عطا